लियो, कभी कभी जिंदगी आपसे ये नहीं पूछती कि आप कितने रोशन हैं। वो ये पूछती है कि आप अपनी रोशनी किस जगह ज़ाया कर रहे हैं और किस जगह इसे असल मायने देना चाहते हैं। कभी दिल चाहता है कि इसे देखा जाए, मगर एक वक्त आता है जब दिल ये भी चाहता है कि इसे समझा जाए। कभी तारीफ मिल जाती है, मगर इत्मीनान नहीं मिलता। और कभी एक हफ्ता ये दिखाता है कि असल वकार शोर से नहीं, सही जगह पर खड़े होने से पैदा होता है। और ये हफ्ता आपसे एक ऐसा सवाल पूछने आया है जिसे आप काफ़ी अरसे से अपनी मसरूफ़ रोशनी के पीछे छुपाते रहे हैं। आप देख रहे हैं एस्ट्रो साइंस उर्दू, जहां हम हफ्तावार प्रिडिक्शन को सिर्फ लफ्ज़ों में नहीं, बल्कि आपके वक्त, आपके दिल और आपकी असल कैफियत के साथ समझते हैं। चलिए अब देखते हैं 18 मई से 24 मई 2026 के इस हफ्ते में लियो के लिए सितारे क्या कह रहे हैं। लियो, इस हफ्ते की फ़िज़ा आपके लिए दो वाज़ेह हिस्सों में खुलती है। हफ्ते के शुरू में लोग, दोस्तों का दायरा, आपके ख्वाब और आने वाले वक्त की सिमत अहम होगी। फिर 20 मई के बाद आप कुछ ज़्यादा खामोश, कुछ ज़्यादा अंदर की तरफ और कुछ ज़्यादा सोचने वाले हो सकते हैं। 18 मई को मार्स टॉरस में दाखिल होकर आपके मुकाम, काम, जिम्मेदारी और लोगों की नज़र में आपकी चमक को मुतहरिक करता है। 19 मई को वीनस कैंसर में जाकर दिल के पस मंज़र, खामोश शिफा और जज्बाती तौर पर थोड़ा पीछे हटकर ख़ुद को संभालने की ज़रूरत बढ़ाता है। 20 मई को सन जिमनाई में दाखिल होकर दोस्तों, लोगों के हल्के सामने आने और समाजी चमक को रोशन करता है। और 23 मई को फर्स्ट क्वार्टर मून विर्गो में आकर आपसे अपनी कदर, पैसे और एक अमली फैसले का हिसाब मांगता है। इसका सीधा मतलब ये है कि ये हफ्ता आपके लिए लोगों में नज़र आने, मगर अपने अंदर की असल कीमत समझने का हफ्ता हो सकता है। 18 और 19 मई के आसपास आपको काम या मुकाम के मैदान में एक नई सख्ती महसूस हो सकती है। ये सख्ती मनफी होना ज़रूरी नहीं, कभी यही वक्त इंसान को याद दिलाता है कि अब खेल कम और ज़िम्मेदारी ज़्यादा है। अगर आप काफ़ी अरसे से किसी काम, किसी जगह या किसी बड़े इरादे को सिर्फ दिल में उठाए हुए थे, तो अब इस पर अमली ज़ोर आ सकता है। मार्स इन टॉरस आपके लिए दबाव, इस्तकामत और नतीजा लेने वाली तवानाई ला सकता है, मगर ये तेज़ नहीं, भारी तवानाई है। इसलिए अगर आप जल्दी में कुछ हासिल करना चाहते हैं तो फ्रिक्शन बढ़ेगी। अगर आप साबित कदम रहेंगे तो हफ्ते के लिए बहुत मुफीद हो सकता है। 13 मई वाली मरकरी जुपिटर कैफियत का हल्का असर अब भी बाकी हो सकता है, इसलिए आपके लिए दोस्तों की मदद, किसी मशवरे या किसी ऐसे राब्ते से फ़ायदा आ सकता है जो आपको सही सिमत दिखा दे। लेकिन 18 मई के बाद असल वज़न बदलता है। अब सिर्फ ख्याल काफ़ी नहीं, अमल दरकार है। और जब इंसान अपने मुकाम और अपनी कोशिश को नए वज़न के साथ देखने लगे, तो फिर दिल, मोहब्बत और तवज्जो की दुनिया भी अपनी असल सूरत दिखाने लगती है। लियो, मोहब्बत के मामले में यह हफ्ता अजीब तरह से दो रंग रखता है। बाहर से आप नुमायाँ हो सकते हैं, लोग आपको महसूस कर सकते हैं, समाजी गर्मी भी मिल सकती है, मगर अंदर से दिल ज़्यादा खामोश, ज़्यादा हसास और शायद कुछ ज़्यादा बंद महसूस हो सकता है। अगर आप किसी रिश्ते में हैं तो ये हफ्ता ये सवाल सामने ला सकता है, क्या सिर्फ तवज्जो काफ़ी है या वाकई ही दिल को समझने वाली मौजूदगी भी मौजूद है। 19 मई के बाद वीनस इन कैंसर दिल के इस हिस्से को छेड़ता है जो खामोशी में शफा पाता है। इसलिए मुमकिन है कि आप मोहब्बत को ऊंची आवाज़ के साथ ना चुनें, बल्कि अंदर से ये देखें कि किसके साथ आप वाकई ही नरम हो सकते हैं। अगर रिश्ता सच्चा है तो इस हफ्ते आपके अंदर शरीक हयात या महबूब के लिए नरमी बढ़ सकती है, मगर साथ ही आपको ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ भी चाहिए होगा। अब सिर्फ तारीफ़ नहीं, आराम भी मांगेंगे। अगर रिश्ते में कोई दूरी है तो ये हफ्ता इसे शोर से नहीं, बल्कि खामोशी से महसूस कराएगा। आपको समझ आ सकती है कि आप कहाँ बस मजबूत बने रहे और कहाँ दिल ने वाकई गर्मी और कुर्बत मांगी। अगर आप सिंगल हैं तो 20 मई के बाद लोगों की तवज्जो बढ़ सकती है। दोस्तों के हल्के, महफिलें या ऑनलाइन मौजूदगी के ज़रिए कोई इंटरेस्टिंग शख्स सामने आ सकता है, मगर इस बार सिर्फ तारीफ़ काफ़ी नहीं लगेगी। आप ये भी देखेंगे कि क्या इस शख्स में दिल के लिए जगह है या बस वो आपकी चमक से मुतासिर है। ये हफ्ता मोहब्बत के बारे में एक अहम प्रिडिक्शन देता है।
آپ کو توجہ مل سکتی ہے، مگر آپ کا دل صرف توجہ پر نہیں کھلے گا، آپ کو خلوص، نرمی اور جذباتی تحفظ بھی چاہیے ہوگا۔ اور یہی فرق اس ہفتے بہت کچھ صاف کر سکتا ہے۔ اور جہاں دل تعریف اور اصل قربت کے فرق کو پہچاننے لگے، وہیں کام، مقام اور پیسے کی دنیا بھی اپنا اصل حساب مانگنے لگتی ہے۔ یہ ہفتہ لیو کے لیے کام کے میدان میں اہم ہو سکتا ہے۔ 18 مئی کے بعد مارس ان ٹورس آپ کے پیشہ ورانہ میدان کو متحرک کرتا ہے، اور یہ ٹرانزٹ عام طور پر آہستہ مگر سنجیدہ دباؤ دیتا ہے، یعنی نتیجے آہستہ مگر ٹھوس ہو سکتے ہیں۔ اختیار رکھنے والے لوگ سامنے آ سکتے ہیں، دباؤ بڑھ سکتا ہے، مگر اگر ضبط رکھا جائے تو کامیابی بھی مل سکتی ہے۔ اگر آپ ملازمت کرتے ہیں تو سابق اختیار شخص، ادارہ، اوپر والا منصب یا کردار سے جڑا دباؤ بڑھ سکتا ہے۔ آپ سے زیادہ کام، زیادہ ذمہ داری یا زیادہ نمایاں کارکردگی مانگی جا سکتی ہے۔ اس ہفتے کام میں ہلکی چمک نہیں چلے گی، یہاں زمین سے جڑا نتیجہ چاہیے ہوگا۔ اگر آپ کاروبار کرتے ہیں تو یہ ہفتہ نام بنانے سے زیادہ اندرونی ترتیب مانگتا ہے۔ آپ کو یہ دیکھنا ہوگا کون سا کام واقعی پیسہ لا رہا ہے، کون سا صرف ظاہری شکل بنا رہا ہے، کون سا گاہک واقعی وزن رکھتا ہے، اور کہاں آپ ضرورت سے زیادہ وعدے کر کے خود پر دباؤ ڈال رہے ہیں۔ یہ ہفتہ کاروبار کے لیے مضبوط ہو سکتا ہے اگر آپ قیمت واضح رکھیں، کام کی فراہمی حقیقت پسندانہ رکھیں، رکا ہوا کام آگے دھکیلیں اور کسی بھی معاملے کو صرف جوش میں آ کر فائنل نہ کریں۔ یہ ہفتہ خاص طور پر ان لیوز کے لیے مفید ہو سکتا ہے جو عوامی کام، رہنمائی، تعلیم، فروخت، پرفارمنس یا اپنی ذاتی پہچان کے ساتھ کام کرتے ہیں۔ آپ کو توجہ مل سکتی ہے، مگر اس توجہ کو نتیجے میں بدلنا آپ کی ذمہ داری ہوگی۔ اگر آپ طالب علم ہیں تو 20 مئی کے بعد دوستوں اور رابطوں میں فائدہ ہو سکتا ہے، مگر 23 مئی کے آس پاس نتیجہ، اپنی قدر یا کارکردگی کا دباؤ بڑھ سکتا ہے۔ یعنی ہفتے کا دوسرا حصہ سماجی بھی ہے اور خاموشی میں جانچنے والا بھی۔ اور جب زندگی کے عملی میدان اپنی اصل صورت دکھانے لگے تو پھر پیسہ، قدر اور اپنی حیثیت کا سوال بھی خاموش نہیں رہتا۔ لیو، اس ہفتے کا اہم عملی موضوع 23 مئی کے فرسٹ کوارٹر مون ان ورگو سے سامنے آتا ہے۔ یہ آپ کے لیے پیسے، قدر، خرچ اور سوچ سمجھ کر کیے گئے فیصلوں کا ایک پڑاؤ بن سکتا ہے۔ یہ ہنگامہ بننا ضروری نہیں، مگر ایک عملی موڑ ضرور ہو سکتا ہے۔ آپ کے لیے اس ہفتے یہ سوال اہم ہوگا: کیا میں اپنی محنت کی صحیح قیمت لگا رہا ہوں؟ کیا میں صرف دکھائی دے رہا ہوں یا واقعی کچھ بنا بھی رہا ہوں؟ کیا خرچ میری ضرورت کے مطابق ہے یا میں صرف اثر ڈالنے کے دباؤ میں جا رہا ہوں؟ اگر آپ انڈیپینڈنٹ کام کرتے ہیں، بزنس میں ہیں، تخلیقی میدان میں ہیں، پڑھاتے ہیں، رہنمائی کرتے ہیں یا لوگوں کے سامنے کام کرتے ہیں، تو ہفتے کے آخر میں ریٹ، پیمنٹ، فی یا آمدنی کی توقع سے جڑا کوئی معاملہ سامنے آ سکتا ہے۔ یہ وقت خود کو کم قیمت پر بیچنے کا نہیں، یہ وقت بڑھا چڑھا کر مانگنے کا بھی نہیں، یہ وقت اپنی اصل قدر سمجھنے کا ہے۔ آپ کے لیے عملی مشورہ یہ ہے: فوری انا والے خرچ سے بچیں، دکھاوے کے لیے زیادہ خرچ نہ کریں، اپنے کام کی قیمت واضح رکھیں، کسی بھی ادائیگی یا وعدے کو لکھت یا صاف بات میں لے آئیں۔ ہفتے کے آخر میں جذباتی رد عمل کی بجائے حساب کے مطابق فیصلہ لیں۔ اگر آپ یہ کر گئے تو اس ہفتے آپ کو کام میں نمایاں جگہ، دل میں پختگی اور پیسے کے معاملے میں نئی سمجھ تینوں مل سکتی ہیں۔ اور جب انسان اپنی روشنی، اپنی تھکن، اپنی محنت اور اپنی اصل قدر، ان سب کو ایک ساتھ دیکھ لیتا ہے، تب جا کر اس ہفتے کا اصل سبق سامنے آتا ہے۔ لیو، اس ہفتے آپ کی جیت صرف اس میں نہیں کہ لوگ آپ کو کتنی توجہ دیتے ہیں، اصل جیت اس میں ہے کہ آپ اپنی روشنی کتنی سچی جگہ پر رکھتے ہیں۔ اگر آپ صرف نوٹس ہونے کے بجائے تعمیر پر توجہ دیں، اگر آپ صرف تعریف کے بجائے اصل گرمی کو پہچانیں، اگر آپ اپنی قدر خود طے کریں، تو یہ ہفتہ آپ کے لیے خاموشی سے طاقتور ثابت ہو سکتا ہے۔ اپنے دل سے ایک سوال پوچھیں: کیا مجھے واقعی دیکھا جاتا ہے یا اصل میں سمجھا جاتا ہے؟ اگر یہ ریڈنگ آپ کے دل کو لگی ہو
तो कमेंट्स में लिखें वकार या कदर। और अगर आप चाहते हैं कि अगले हफ्ते की रीडिंग भी सबसे पहले आप तक पहुंचे तो अभी चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। एस्ट्रो साइंस उर्दू के साथ जुड़े रहें, क्योंकि यहाँ हम हर हफ्ते सिर्फ हॉरोस्कोप नहीं, आपके वक्त की असल कहानी आपके सामने रखते हैं। लियो, इस हफ्ते अगर आप अपनी रोशनी को सिर्फ दिखाने की बजाय सही जगह पर रख दें तो आप देखेंगे कि असल शान शोर में नहीं बल्कि उस सुकून में होती है जहां दिल, मोहब्बत और कदर एक ही सिमत में खड़े हो जाएं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।